अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। नाज़रीन, आज इमरान खान साहब को बाकायदा तौर पर शो कॉज नोटिस इशू कर दिया गया तौहीन अदालत का। आपको मालूम है कि ये किस मामले में इशू किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुओ मोटो लिया और इस बात पे लिया कि इमरान खान साहब ने IG, DIG और एक एडिशनल सेशंस जज साहिबा ज़ेब चौधरी साहिबा के हवाले से जो गुफ्तगू की और उसकी वजह से उनको शो कॉज नोटिस इशू कर दिया गया और कहा यह गया है कि 31 अगस्त को वो ज़ाती हैसियत में अदालत में पेश हों। अब तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस इशू हो चुका हुआ है और आज जो है एक और मुकदमा 144 जो है कि दफ़ा के तहत जो है वो थाना अपारा में दर्ज कर दिया गया है और उसमें ये कहा गया है कि इमरान खान साहब ने दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी की है और उनके साथ 17 उनके PTI के रहनुमा बशमूल शेख रशीद साहब भी इस FIR में उनका नाम दर्ज है, जो दफ़ा 144 के तहत थाना अपारा में दर्ज की गई है। अब नज़र ये आ रहा है कि अब हुकूमत की कोशिश ये है कि इमरान खान साहब के गिर्द दायरा तंग किया जाए और इसी तरह के दीगर केसेस भी बनाए जाएंगे। अभी ना सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि कहा यह जा रहा है कि मुख्तलिफ शहरों में भी मज़ीद केसेस जो हैं वो दर्ज किए जाएंगे, FIRs दर्ज की जाएंगी। अब मामला ये है कि जो इमरान खान साहब के लेफ़्ट राइट पे जो सीनियर लीगल माइंड्स बैठे हुए हैं, जो भी उन्होंने उनको बताया, जिस दिन उन्होंने बाकायदा ऑनरेबल जज साहिबा का नाम भी ले दिया और जो भी उन्होंने बातें की, जिसको आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा है कि ये किसी भी तरह मुनासिब नहीं है और अगर इसी किस्म का मामला चलेगा तो लोअर जुडिशरी में तो बहुत सारे केसेस हैं तो जिनके खिलाफ भी फैसला आएगा तो वो क्या फिर सड़कों पर जाकर फैसला करेंगे, तो कानून की अमलदारी के लिए ये जो है ये ठीक नहीं है। और दूसरा ये है कि अगर आए रोज़ इसी तरह एक सीनियर लीडर जो कि साबिक वज़ीर आज़म भी रहे हैं वो भी इस किस्म की बात करेंगे तो आम लोग तो इसका बिल्कुल ख्याल नहीं रखेंगे। तो एक तो ये मामला है। दूसरा ये है कि अगर अब दो चीज़ें हैं कि कहा यह जा रहा है कि इमरान खान साहब माफ़ी मांग लें, अनकंडीशनल अपॉलोजी कर दें और उनको माफ़ी मिल जाए, तो इससे एक तो ये है कि एक तासुर भी अच्छा जाएगा और मॉरल क्वेश्चन जो इसमें है वो भी इमरान खान साहब के हक में जाता है। एक तो ये मामला है। दूसरा मामला ये है कि अगर माफ़ी मांग भी लेते हैं और क्या माफ़ी कबूल होगी, और अगर माफ़ी कबूल नहीं होती और उनको बाकायदा 6 माह की कैद भी है इसमें और डिफरेंट ऑप्शंस हैं और 5 साल के लिए नाअहल भी कर दिया जाता है तो फिर उसका एक रद्द अमल भी आएगा। तो ये जो मामला है ये शायद इमरान खान साहब के लिए ज़्यादा पेचीदगियां पैदा कर सकता है। ये लीगल माइंड्स का भी यही ख्याल है कि इमरान खान साहब को सबसे पहले तो यही कोशिश करनी चाहिए कि अनकंडीशनल अपॉलोजी जो है वो अनकंडीशनली अपॉलोजाइज कर लेना चाहिए। इससे उनको फ़ायदा होगा क्योंकि अभी उनकी जद्दोजहद ज़रा थोड़ी सी लंबी है क्योंकि मौजूदा हुकूमत का तो कहीं दूर दूर तक ये इरादा नहीं है कि फौरी तौर पर इंतखाबात कराए जाएं। हालांकि तमाम जो मामलात हैं, जो भी इस वक्त सूरत हाल है, उसका वाहिद हल यही है कि फौरी तौर पर साफ़ और शफाफ इंतखाबात कराए जाएं, जिस पे इमरान खान साहब जो है ज़ोर दे रहे हैं। लेकिन अगर इमरान खान साहब अरेस्ट हो जाते हैं तो उसका एक रिएक्शन आएगा। उनके जो साथ लीडर्स हैं, जो उनकी पार्टी के सीनियर लीडर्स हैं, उनका ये ख्याल है कि फिर शायद हालात कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा और श्रीलंका जैसे हालात भी पैदा हो सकते हैं। मैं पहले अपनी एक वीडियो में बता चुका हूँ, इमरान खान साहब ये कह चुके हुए हैं कि हालांकि उनकी जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो उसमें वो अगर चाहें इस वक्त जहाँ पे उनकी मकबूलियत है वो चाहें तो वो कॉल दे सकते हैं शटर डाउन की, पहिया जाम की और तुम्हारे पूरे मुल्क को बंद भी कर सकते हैं। लेकिन उनका ये ख्याल है कि जो इस वक्त मईशत के हालात हैं, जो कि सैलाब की सूरत हाल है, इसमें शायद ये ठीक नहीं होगा और एक
غریب آدمی جو کہ پہلے ہی مہنگائی کے نیچے دب کر مر رہا ہے اس کے لیے زیادہ مشکلات پیدا ہو جائیں گی. اگر ٹوٹل لاک ڈاؤن ہو جاتا ہے, ملک بند ہو جاتا ہے, تو ایک غریب آدمی اپنی مزدوری کیسے کرے گا اور پھر روٹی کیسے کمائے گا. تو ایک سوچ تو یہ ہے, لیکن اگر یہ اب حکومت کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ایکسٹریم کوئی سٹیپ لیتی ہے اور اگر عمران خان صاحب کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے, جس طرح آج رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی یہ کہا کہ جو ان کی راہداری ضمانت جو ان کو ملی ہوئی ہے اگر وہ اسی وقت مطلب ختم ہو جاتی ہے تو ان کو ہم فوری طور پر اریسٹ کر لیں گے. انہوں نے یہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی راہداری ضمانت ختم ہو اور ہم ان کو فوری طور پر اریسٹ کر لیں. تو اس کے نتیجے میں ایک کیوس ہوگا ملک کے اندر جو ہے وہ, جس کا ہم ابھی ان حالات میں متحمل نہیں ہو سکتے. اب ایک وکیل سے میری بات ہو رہی تھی, ان کا خیال تھا کہ پاپولیرٹی جو ہے وہ ایک مقبولیت بھی ہے یقیناً عمران خان صاحب کی, اس سے کوئی جو ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اس کے ساتھ ان کا مشن بھی ایکسیپٹیبل ہے جو کہ حقیقی آزادی والا ہے اور ایک قانونی طریقہ کار ان کو نظر جو آتا ہے جس میں وہ یہی ہے کہ فوری طور پر عام انتخابات ہونے چاہیے, صاف اور شفاف انتخابات. اس سے قطعی طور پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کے پاس ہوتے ہوئے یہ کسی بھی طرح اس چیز کی اجازت نہیں دیتی کہ عمران خان صاحب کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی کر لیں, یعنی کہ توہین عدالت کر لیں تو ان کو اس میں کوئی چھوٹ مل جائے. زیادہ تر جو تاثر ہے وہ یہی ہے کہ توہین عدالت نہیں ہونی چاہیے تھی عمران خان صاحب کی طرف سے, اور ان کو اب عام معافی مانگ لینی چاہیے. اس پر انکنڈیشنل اپولوجی جو ہے وہ کر دینی چاہیے عمران خان صاحب کو, اور اس کا ایک مورل فائدہ بھی ہوگا عمران خان صاحب کو کہ ساری دنیا جو دیکھ رہی ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب اگینسٹ آل ہیں اور وہ سب جو ہے کسی نہ کسی طرح کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو پھنسایا جائے, اریسٹ کیا جائے, ان کو پریشان کیا جائے, ان کے ارد گرد جو ہے وہ دائرہ تنگ کیا جائے. تو ان حالات میں اگر ان کی جو معافی ہے وہ ایکسیپٹ ہو جاتی ہے تو مورلی بھی ان کا ایک سٹیچر اوپر چلا جاتا ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے بھی جہاں پر معافی نہیں مانگی گئی وہاں پہ سزائیں بھی ہوئی ہیں. تو ایک تاثر تو جو اس وقت وہ یہی ہے کہ, اور اب جو دفعہ 144 کا بھی معاملہ آ رہا ہے تو اب حکومت کی طرف سے کوشش یہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان صاحب کو کہیں نہ کہیں پھنسایا جائے, اور یقیناً پھر بات وہیں آتی ہے کہ خوف ہے حکومت کے اندر, جو کہ وفاقی حکومت کے اندر, کہ عمران خان صاحب کا پاپولیرٹی کا گراف آئے روز اوپر جا رہا ہے. وہ اگر خود کال نہیں بھی دیتے, ایک ریومر بھی اڑ جاتی ہے کہ جی عمران خان صاحب کو اریسٹ کرنے کا پلان کر لیا ہے, تو لوگ نہ صرف اسلام آباد بنی گالا پہنچنا شروع کر دیتے ہیں بلکہ لاہور لبرٹی چوک بھر جاتا ہے, کراچی میں لوگ نکل آتے ہیں, فیصل آباد میں لوگ نکل آتے ہیں. تو وہ چیزیں بھی یقیناً سامنے ہیں جس کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان صاحب کو پھنسا دیا جائے, اور یہی وہ موقع ہے کہ جہاں پہ عمران خان صاحب اور ان کے لیفٹ رائٹ پہ لیگل مائنڈز بیٹھے ہوئے ہیں, جو ان کے ساتھ سیاسی لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو یہ مشورہ دینا چاہیے کہ کوئی ایسی غلطی اس موقع پر عمران خان صاحب نہ کریں جو کہ ان کا جو ایک مشن ہے, جو کہ ایک مقصد ہے ان کا, اس کو نقصان پہنچ سکے. بہت بہت شکریہ.